अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। जी, तो आज मैं आपको अपने गार्डन में बर्ड नेस्ट दिखाऊंगी, क्योंकि इस सीज़न में मेरे गार्डन में तकरीबन 5 से 6 बर्ड्स ने अपने नेस्ट बनाए, अंडे दिए और दो दो बच्चे निकले और फिर ये अपने बच्चों के साथ उड़ गई। तो हुआ यूँ कि सबसे पहले जो इन्होंने नेस्ट बनाया वो भी एक मेरा पॉट था जिसमें प्लांट्स लगे हुए थे। कुछ दिन तो मैंने उसमें पानी डालना बंद कर दिया, लेकिन मेरे प्लांट्स ख़राब हो रहे थे और वैसे भी बिल्कुल सॉइल से भरा हुआ था पॉट। तो मैंने क्या किया कि मैंने एक दिन जब मैं प्लांट्स को पानी दे रही थी तो डव उड़ के चली गई। तो मैंने उसका पॉट नीचे उतारा, खाली पॉट में मैंने खुश्क घास रखी और इस तरह से उसका पॉट इनके घोंसला तैयार कर दिया। तो उसमें उसने अंडे दिए, और नहीं अंडे थे उसमें, यानी कि फिर बच्चे निकल आए और वो चंद दिन उनके साथ रही, फिर वो उड़ गई और देखते ही देखते माशाल्लाह बच्चे बड़े हुए और उड़ गए। ऐसे ही ये तकरीबन तीसरा या चौथा है, सेम यही कंडीशन इसमें थी। इस वाले पॉट में मेरा स्पाइडर प्लांट लगा हुआ था। तो ये भी फिर मैंने पॉट चेंज किया और इस तरह से घास वगैरह रख के तो इनका घोंसला रेडी किया। तो इसने ये देखें बच्चे छोटे छोटे से निकले हुए हैं। मैंने जो चीज़ देखी है वो ये कि जब मैं डेली पानी देने आती तो जब तक अंडे थे, यानी कि बच्चे निकलने से 2-3 दिन पहले तक फाख्ता उड़ जाती, लेकिन जैसे ही उसे यानी कि था ना कि भी बच्चे निकल आए हैं या निकलने वाले हैं एग्स में से, तो मैं आके प्लांट्स को जो करीब करीब पड़े होते थे पानी भी देती, तो डव बिल्कुल नडर होके बैठी रहती। तो मुझे ख़ुद को अंदर से एहसास होता है कि ये है माँ की ममता, कि अपने बच्चों की खातिर वो परेशान नहीं हो रही कि मुझे कोई परेशानी होगी या मुझे कोई कुछ कहेगा। और इनके घोंसले वगैरह बनाना तो वैसे भी मेरी ज़िम्मेदारी थी। तो इस वीडियो को बनाते हुए तकरीबन ये समझें कि मुझे 1 महीने का टाइम लगा है। मैंने स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस इसमें रिकॉर्ड किया है, यानी कि आपके लिए शूट करना चाहा कि आपको भी दिखाऊं कि किस तरह से मैंने इन डव के नेस्ट को दोबारा सेट करती गई और इनमें से बच्चे निकलते चले गए। और मैं जब भी डेली सुबह सुबह आती तो मैं अपने इन प्यारे प्यारे सनफ्लावर के पास से कैमरा ऑन करती और डव नेस्ट तक जाती, क्योंकि ये फ्लावर्स भी न्यू खिल रहे थे और छोटे छोटे से बच्चे जो थे ये भी ज़िंदगी की तरफ आके तो स्टेप बाय स्टेप बड़े हो रहे थे, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता था। मैं डेली सुबह आके पहले ये शूट करती, उसके बाद मैं अपना कोई भी काम करती गार्डन का। तो दिन ब दिन देखते ही देखते ये बच्चे बड़े होते चले गए। और एक बात जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी कि अगर हम अपने गार्डन में कोई भी कॉर्नर जहाँ पे इन्होंने बच्चे दिए हुए हैं, छोटा पॉट है, बड़ा है, हत्ता कि बोटल्स में जो प्लांट्स लगे हुए थे प्लास्टिक बोटल्स में, उनके अंदर भी इन्होंने अंडे दिए हुए थे, तो उनको भी मुझे सेट कर करके रखना पड़ा, क्योंकि ये 2-3 दिन के रख के तो अंडे दे देती हैं। तो इस तरह ये देखें माशाल्लाह बच्चे अब बड़ा होना शुरू हो गए हैं और इनके बाल और पर आना शुरू हो गए हैं। तो देखते ही देखते ये यूँ समझ लीजिए कि 15-20 दिन में बच्चे बड़े हो गए। थोड़े थोड़े दिनों के बाद मैंने शूट किया, और कभी मैं डेली शूट करती और कभी मैं थोड़ा गैप दे के शूट करती। इस तरह से तकरीबन 1 महीना लगा है मुझे। तो जब हम गार्डन बनाते हैं, फूल लगाते हैं, तो उसमें परिंदे आते हैं, पंछी अपने घोंसले बनाते हैं, हनी बीज आती हैं, बटरफ्लाइज आती हैं, जो कि एक नेचुरल माहौल जो होता है वो क्रिएट हो जाता है और बहुत अच्छा लगता है। सुबह सुबह जब हम अपने गार्डन में आएँ तो परिंदों की चहचहाहट हो और इस तरह से छोटे छोटे से बेबी बर्ड्स जो हैं वो अपनी माँ का इंतज़ार कर रहे हों, उनके लिए खाना लेने गई हुई हो। तो मैंने इनके लिए प्रॉपर कटोरियों में दाने डाल के और इनका खाना डाल के रखा हुआ था, साथ में मैंने पानी भी डाल के रखा हुआ था। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत सुकून मिलता है जब मैं सुबह सुबह गार्डन में आती हूँ। तो मेरे गार्डन में
بہت سے پرندے چہچہا رہے ہوتے ہیں، ہنی بیز پھر رہی ہوتی ہیں اپنا کام کرتے ہوئے، بہت سے پولینیٹرز ہوتے ہیں جو کہ اپنا کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور بہت اچھا لگتا ہے۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ جو برڈ کے بیبیز ہیں یہ بڑے ہوتے جا رہے ہیں اور ان کے پر اور چونچ بھی کافی بڑی ہوتی جا رہی ہے۔ ایک بیبی چھوٹا ہے اور ایک بڑا ہے۔ یہ جو بڑے والا ہے یہ بڑا شیطان ہے، آپ دیکھیے گا اینڈ تک کہ یہ کس طرح اٹھ کے سارے صحن میں چکر لگاتا ہے، تو بہت اچھا لگتا ہے مجھے۔ بے شک ہمارے گھر میں کوئی یعنی کہ کھلی سپیس ہو جہاں پہ ہم نے گارڈن کریٹ کیا ہوا ہو، بالکونی گارڈن ہو یا ٹیرس گارڈن ہو، جو کچھ بھی ہو، تو جب یہ خوبصورت سے پرندے ہمارے گارڈن میں آتے ہیں ہمارے پلانٹس کے ساتھ مل کے، تو ہماری زندگی کو ایک عجیب سا سکون بخشتے ہیں اور بہت اچھا لگتا ہے، زندگی کا احساس ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں میں نے پوٹ کو جیسے ہی ٹچ کیا تو یہ جو میاں صاحب ہیں انہوں نے پہلی اڑان بھر لی اور یہ بیٹھ گئے آ کے کریٹ کے کنارے پہ۔ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید میں ان کو کچھ کہوں گی، بٹ میں تو بہت ہی زیادہ پیار اور احساس کے ساتھ ان کو بڑا ہوتے دیکھ رہی تھی، اور ان کو بڑا ہوتا دیکھ کے تو میں شوٹ کر کے کلپس جمع کر رہی تھی کہ میں اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنے سبسکرائبرز کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو یہ دیکھیں، یہ نیکسٹ ڈے جب میں صبح ہوئی تو یہ پوٹ کے اندر تو نہیں جا سکا، بٹ یہ سائڈ پہ بیٹھ گیا تھا آ کے۔ تو ایسے ہی یہ اٹھتا پھرتا سارے صحن میں چکر لگاتا اور اس نے دانہ بھی چننا شروع کر دیا۔ آج جب میں صبح صبح آئی ہوں گارڈن میں تو اس نے یہ دیکھیں، میں نے نماز پڑھ کے صفائی شروع کی تو یہ آ کے یہاں میرے پاس بیٹھ گیا۔ پہلے یہ چارپائی پہ بیٹھا ہوا تھا کنارے پہ، اس کے بعد جب میں نے جانماز کی طے کی تو یہ اٹھ کے یہاں آ گیا۔ تو مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا کہ فرسٹ فلائٹ لے لیے اس نے، انشاءاللہ اب یہ چند ہی دنوں میں بڑا ہو کے تو اڑ جائے گا۔ اور ان کی جو والدہ ہیں وہ 2-3 دن کے جب یہ ہو جاتے ہیں پھر ان کو چھوڑ کے چلی جاتی ہیں۔ آئی تھنک یہ کھانا کھلانے تو ضرور آتی ہوگی، بٹ میں نے جب بھی دیکھا ان برڈز کو اکیلے ہی دیکھا، کیونکہ ایک نہیں، یہ میرا چھٹا ایکسپیرینس ہے تقریباً۔ اور اس کے بعد بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اور بھی انڈے دینے شروع کیے ہوئے ہیں اس نے، دوسری فاختہ نے۔ تو یہ دیکھیں یہ وہی والا بیبی ہے اور یہ اس سائڈ پہ میرے جیٹ پلانٹ پہ آ کے بیٹھا ہے، صبح صبح مارننگ کی جو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے گرمی کے موسم میں وہ انجوائے کر رہا ہے۔ اور میں کافی کلوز کرنے کی کوشش کر رہی ہوں تاکہ کلوز سے آپ کو دکھا سکوں اور یہ اڑ بھی نہ جائے ڈر کے، تاکہ میری ساری محنت پہ پانی نہ پھر جائے۔ تو بہت خوشی ہوتی ہے جب آپ کے گارڈن میں سے ننھے ننھے سے پرندے وہ بڑے ہو کے اڑتے ہیں تو بہت ہی اچھا فیل ہوتا ہے۔ تو اگلے دن صبح یہ دیکھیں، یہ بیٹھے ہیں شرارتی صاحب گرل کے اوپر اور ارد گرد دنیا کا نظارہ کر رہے ہیں کہ کیسی دنیا ہے اور میں نے کس طرف کو اڑنا ہے۔ اور یہ جی کھلے ہوئے ہیں میرے ٹیوب روز کے فلاورز، جیٹروفا کے فلاورز۔ تو یہ دیکھیں یہ واپس پھر آ کے اگلے دن میں نے دیکھا کہ یہ اپنے گھونسلے میں بیٹھا ہوا ہے اپنے بہن بھائی جو بھی ہے اس کے ساتھ۔ تو بہت اچھا لگا مجھے یہ سارا پروسیس آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے۔ یہ سب دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی اپنے گارڈن میں کوئی ایسا یا تو ان کے لیے خود سے نیسٹ وغیرہ بنا لیں، کریٹ کر لیں لکڑی کے، یا بنے بنائے مارکیٹ سے مل جاتے ہیں وہ لا کے لگا دیں۔ ادروائز اگر آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، آپ کے پوٹس میں جو برڈز ہیں وہ انڈے دیتے ہیں تو برڈز کے لیے کوئی نہ کوئی ارینجمنٹ ضرور کیجئے اور اپنے گھر میں پلانٹس لگائیے۔ یہ دیکھیے میرے گارڈن میں ایک اور برڈ نیسٹ بن رہا ہے، تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگتا ہے مجھے جب ڈو آتی ہیں اس پہ بیٹھتی ہیں، انجوائے کرتی ہیں اور بچے نکلتے ہیں چھوٹے چھوٹے سے۔ آپ بھی اپنے گھر میں ضرور لگائیں اور اپنے گھر کو، گارڈن کو خوبصورت بنائیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ٹاپک اچھا لگا ہوگا۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، بائے۔